क्योंकि यूपी को दोबारा हासिल करना है, क्योंकि बंगाल से तो तमाचा पड़ा है, ठोकर लगी है, सर अभी जमीन पे गड़ा हुआ है, सर उठा नहीं पा रहे हैं। इसलिए यूपी को किसी तरीके से जीतना है, किसी भी तरीके से। अगर यूपी चला गया इनके हाथ से तो दिल्ली जाना तय। इसलिए यूपी किसी तरीके से ये जाने नहीं देंगे। इसके लिए कोरोना से भी ज्यादा खतरनाक बीमारी आएगी। चुनाव के 2-3 चरण हो जाने के बाद चौथे या 5वें चरण में इसकी भयानक लहर फैलेगी। किसकी तरफ से फैलेगी? और ये कुछ कुत्ते जो हड्डियां डाल देने के बाद इनकी चोंचें चलेंगी, मीडिया वाले। और वो कुत्ते कौन है मैं नाम भी नहीं लूंगा, और वो कुत्ते खुद समझ जाएंगे कि कुत्ते किसको कहा गया है। वो अच्छी तरीके से जानते हैं। जिनको आप गोदी मीडिया कहो या जिसको भक्त मीडिया कहो, जो कहना चाहो कहो, हमारी नजर में हड्डियों को खाने वाली, सड़ी हुई हड्डियों पे गिरने वाली ये मीडिया, देखिएगा इस लहर को कैसे सुनियोजित तरीके से और ढंग से फैलाएगी। और उसी में सब गड़बड़, और सब उसी में होगा गड़बड़। तो मौतन मुजिज़ा, अचानक मौत कभी भी आ सकती है। उस मौत के आने से पहले ने इबादत कर लो। 5 चीजें। अब दज्जाल फशर्रु गाइब युंतज़र, दज्जाल के आने से पहले, खुरूज दज्जाल से पहले नेक अमाल कर लो। जब दज्जाल निकल जाएगा, आ जाएगा, तब तुम नेक अमल करोगे। जब तुम्हारी नेकियों के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, तब नेक अमाल करोगे। गायब फितनों में, गायब चीजों में सबसे बड़ा फितना इसी खुरूज दज्जाल का है। दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं है गायब चीजों में। ये 6ठी चीज है। और 7वीं चीज, अब अमर, क्या कयामत आ जाएगी तब तुम नेक अमाल करोगे? कयामत के आने से पहले नेक अमाल कर लो। कयामत के आने से पहले मेरे भाइयों, कयामत के आने से पहले नेक अमाल। वो कयामत जिसका चर्चा हर जगह है, वो कयामत जिसको बाइबल में डे ऑफ जजमेंट के नाम से जाना गया है, वो कयामत जिसको हम हिंदू धर्म के शास्त्र और वेदों के मुताबिक परले और महापरले के नाम से जानते हैं, जिसके बारे में यह कहा गया है कि न पुत्र पिता को देखेगा, न पिता पुत्र को देखेगा। ये ऋग्वेद के अंदर, ऋग्वेद भूमिका में लिखा हुआ है। न पुत्र पिता को देखेगा, न पिता पुत्र को देखेगा। बस इतना। इसी को हमारे कुरान ने यूं कह दिया, यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। उस दिन एक इंसान भागेगा, यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीही, अपने भाई से भागेगा, व उम्मिही व अबीही, एक इंसान अपनी माँ से भागेगा, अपने बाप से भागेगा, व साहिबतिही व बनीही, अपनी बीवी से भागेगा और अपने बेटों से भागेगा। एक आदमी है, भाई को देखकर भागेगा कि ये मुझसे एक नेकी न मांग बैठे। बेटा अपनी माँ को देखेगा, भागेगा कि मेरी माँ मुझसे कहीं एक नेकी का सवाल न कर ले। अपने बाप को देखेगा तो भागेगा कि ये मेरा बाप मुझसे सवाल न कर ले। अपनी बीवी को देखेगा, जिस बीवी के बिना दुनिया में एक पल नहीं रह पाता था, उस बीवी को देखेगा तो छिप जाएगा, मुझसे मेरी बीवी कहीं एक नेकी न मांग बैठे। अपनी औलाद, जिसके हल्के से पेट के दर्द, हल्का सा पेट का दर्द आपकी रातों की नींद उड़ा देता है, हल्का सा फीवर, हल्का सा टाइफाइड आपको रात के 2 बजे और 3 बजे अपने बेटे को हॉस्पिटल ले जाने पर मजबूर कर देता है, आपको अपनी नींद से बेदार कर देता है। उस बेटे का प्यार जो आज आपको इतना ज्यादा है, कयामत के दिन इस बेटे को देखकर इंसान भागेगा, ये मेरा बेटा मुझसे कोई नेकी न मांग बैठे। यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। वेद कहता है, पुत्र अपने पिता का न होगा, पिता अपने पुत्र को न देखेगा। मेरे भाइयों, ये एक ही चीज है। कुरान
तफसील से बयान कर दिया है। वो कयामत कि जिसके बाद जिस दिन हमें और आपको दोबारा जीवित किया जाएगा, दोबारा जिंदा किया जाएगा, कब्र से उठाया जाएगा और हिसाबो किताब लिया जाएगा। हाँ, ये वही दिन है जिसको वेदों ने कहा है मृत्यु पश्चातम द्वितीय जन्मम भवति, ने तृतीय ने चतुर्थ ने पंच ने षष्ठ ने सप्त ने अष्ट ने नवम ने दशकं का। मरने के बाद तुम्हारा एक दूसरा जन्म होगा, न तीसरा न चौथा न पांचवा न छठा न सातवां न आठवां न नवां न दसवां, यानी मरने के बाद तुम्हें दोबारा जीवित किया जाएगा। हिंदू धर्म में 7 जन्म है ना, कहते हैं 7 जन्मों तक हम तुम्हारे रहेंगे। इसलिए फेरे लगाए जाते हैं औरत के, जब शादी होती है पति के साथ कितने फेरे लगते हैं? 7 फेरों का मतलब जानते हो? 7 जन्म तक तुम हमारी हो, हम तुम्हारे हैं। 7 जन्म हिंदू धर्म में, 7 जन्म, जबकि मालूम नहीं है कि अगला जन्म किसका होगा, लेकिन 7 जन्म है हिंदू धर्म में। वेद मना कर रहा है, वेद कह रहा है एक दूसरा ही जन्म होगा। मनुस्मृति और भागवत पुराण वगैरह कहते हैं कि 7 जन्म होंगे, लेकिन वेद मना करता है। वेद कहता है 7 जन्म है ही नहीं, एक ही जन्म है, मरने के बाद दूसरा जन्म, जिसको पुनर्जन्म कहते हैं, कब्र से दोबारा उठना। ये पुनर्जन्म को हम भी मानते, दोबारा जीवित होना हम भी मानते हैं मरने के बाद, लेकिन आवागमन के हम कायल नहीं हैं। आवागमन, चोरी करोगे तो बिल्ली बनोगे, जुआ खेलोगे तो भैंस बनोगे, ये हिंदू धर्म में आवागमन है। ये अच्छे कर्म करोगे तो इंसान और बुरे कर्म करोगे तो कुत्ता, बिल्ली, चूहा, बंदर, छछूंदर। यहां तक लिखा हुआ है कि ये गुनाह करोगे तो आलू बनोगे, ये करोगे तो कद्दू बनोगे, ये करोगे तो कटहल बनोगे। अब वो सारी हमें याद थोड़ी हैं, लेकिन चार तो ऐसे गुनाह हमें याद हैं जो मनुस्मृति के बारे में अध्याय में है। जुआ खेलोगे तो भैंस का जन्म होगा, चोरी करोगे तो नहीं, रिश्वत खाओगे तो कुत्ते का जन्म होगा, चोरी करोगे तो बिल्ली का जन्म होगा, और किसी लड़की पर अगर गलत नजर डालोगे तो अगला जन्म लड़की का होगा। ये हिंदू धर्म में 4 है, तो बहुत पूरी एक लिस्ट है, लेकिन हमें 4 ही याद है। और भी लिखा है, ये करोगे तो चावल का होगा, ये करोगे तो हरा धनिया बनोगे, ये करोगे तो हरी मिर्चें बनोगे, ये करोगे तो गोभी बनोगे, ये करोगे तो पत्ता गोभी बनोगे। पूरा है, दाल चावल और घी चीनी शक्कर सब लिखा है उसमें। लेकिन ये कुछ समझ में आने वाली बात नहीं है। जुआ खेलोगे तो भैंस का जन्म होगा, थोड़ी सी अकल दौड़ाओगे तो आप गिर जाओगे हैं? थोड़ा सा अकल पे जोर लगाओ। जुआ खेलोगे तो भैंस का जन्म होगा, उल्टा मफहूम निकालो, जुआ ना खेलोगे तो भैंस का जन्म नहीं होगा। इसका मतलब दुनिया में जितनी भैंसें हैं ये पहले इंसान थी, यही तो मतलब हुआ, पहले इंसान थी, इन्होंने जुआ खेला होगा तो इनको भैंस का जन्म हुआ है। अगर दुनिया में कोई आदमी जुआ ही ना खेले तो फिर भैंस का जन्म नहीं होगा, और भैंस का जन्म नहीं होगा तो दूध नहीं मिलेगा, घी नहीं मिलेगा, मट्ठा नहीं मिलेगा, दही नहीं मिलेगा, छाछ नहीं मिलेगा, पनीर नहीं मिलेगा। मतलब क्या हुआ? ये सारी नेमतें खाना है तो जुआ खेलो, यही तो नतीजा निकलता है। तो ये कुछ समझ में आने वाली बात है। किसी लड़की पर गलत नजर डालोगे तो अगला जन्म लड़की का होगा। ये जलसे में जितनी आई हैं ये सब पहले मर्द थीं। इन्होंने किसी लड़की को गलत नजर से देखा होगा तो इनको लड़की का जन्म हुआ। अब दिमाग से सोचो कि अगर दुनिया में कोई आदमी किसी को गलत नजर से ना देखे, सबको माँ बहन बेटी की नजर से देखे और कोई गलत नजर न डाले, तो इसका क्या मतलब हुआ? फिर लड़की का जन्म ही नहीं होगा। जब लड़की का जन्म नहीं होगा तो फिर बच्चे कहाँ से पैदा होंगे, नस्ल कहाँ से बढ़ेगी? योगी जी तो खुद ही संन्यास लिए बैठे हैं, मोदी जी की है ही नहीं, और जबरदस्ती जिन्होंने प्यार किया वो आसाराम बने बैठे हैं।
تو اب آپ بتائیے پھر نسل کہاں سے بڑھے گی؟ ایک دماغ لگا کے سوچیے، عقل میں آنے والی بات ہے۔ چوری کرو گے تو بلی کا جنم ہوگا۔ ہم نے آپ کا 2-4 تولہ سونا چورا لیا، پکڑے گئے، پولیس نے اندر کر دیا۔ جب تک اندر ہیں تب تک ہم چوری تو نہیں کر رہے ہیں، لیکن اللہ نے، ایشور نے اگر ہم کو چوری کے جرم میں بلی بنا دیا تو یہ سزا کمزور ہے، کیونکہ انسان تھے تو سونا چراتے تھے، دولت چراتے تھے، پیسہ چراتے تھے۔ اب اللہ نے بلی بنا دیا تو اب آپ کی مرغی چرا رہے ہیں، کسی کا کبوتر چرا رہے ہیں، چوری تو ابھی بھی جاری ہے۔ تو مطلب کیا ہوا؟ اللہ کی سزا کمزور ہے، ایشور کی سزا کمزور ہے، اس سے تو سخت ہماری جیل والی سزا ہے۔ اور ایک چیز، رشوت کھاؤ گے تو کتے کا جنم ہوگا۔ کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں نا، یہ روڈوں پہ جو کھڑے ہوتے ہیں، ٹرک گزر رہے ہیں، 100 روپے لیا، ٹرک گزر گیا، تو یہ سڑکوں پر جو کتے ہوتے ہیں تو میں سوچتا ہوں یہ وہی رشوت خور ہیں جو 100 روپے لے کے ٹرک چھوڑتے جا رہے ہیں۔ اور کچھ کتے اتنے اسٹینڈرڈ ہیں جو کتے ہونے کے بعد بھی سڑکوں پر نہیں، وہ 18، 20، 25 سال کی کالج کی لڑکیوں کی گود میں سویٹی لولی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ان کو چوم رہے ہیں، پپی چمی سب، اور ایسی گاڑیوں میں سفر کر رہے ہیں۔ میں سوچتا ہوں کہ یہ کتنا بڑا، یہ ضرور کوئی پارلیمنٹ کا نیتا رہا ہوگا، اس نے بڑا گھوٹالا اور بڑی رشوت کھائی ہوگی تب اس کو یہ جنم ہوا ہے۔ اور یہ 100، 200 روپے لے کے چھوڑنے والے یہ روڈ والے کتے ہیں جو ادھر گھومتے ہیں، ان کو کم چھوٹی رشوت تو چھوٹی نسل کے کتے، بڑی رشوت تو بڑی نسل کے کتے۔ یہ آپ کی کتاب کہہ رہی ہے، بتائیے آپ، منوسمرتی کہہ رہی ہے، یقین کیسے آئے؟ لیکن وید اس کا کھنڈن کرتا ہے، وید کہتا ہے بالکل نہیں، مرنے کے بعد انسان دوبارہ ایک ہی جنم لے گا، نے ترتیہ نے چترت نے پچ نہ تیسرا نہ چوتھا نہ پانچواں نے ششٹ نہ چھٹا نے سپت نہ ساتواں نے اشٹ نہ آٹھواں نے نوم نہ نواں نہ دشنکا نہ دسواں۔ مرنے کے بعد انسان کا تیسرا، چوتھا نہیں، پانچواں نہیں، چھٹا نہیں، ساتواں نہیں، آٹھواں نہیں، نواں نہیں، دسواں نہیں، کوئی جنم نہیں ہوگا۔ مرنے کے بعد ایک دوسرا ہی جنم ہوگا جہاں اس کو اس کے کرموں کا حساب دینا پڑے گا۔ اسی کو قرآن کہتا ہے، اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى أَلَمْ يَكُن نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَىٰ ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّىٰ فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَىٰ أَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ۔ کیا ہے انسان تو یہ تصور کرتا ہے کہ تجھے ایسے ہی بغیر حساب و کتاب کے چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں نہیں، عَلَمْ يَكُن نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَىٰ، کیا تو شروع میں منی کا قطرہ نہ تھا؟ کیا تو شروع میں ایک حقیر و ذلیل پانی کی بوند نہ تھا جو رحم مادر تک پہنچایا گیا، جو عورت کے بچے دانی تک پہنچایا گیا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے اسی پانی کے قطرے سے تیری مضبوط کھوپڑی بنائی اور اس کھوپڑی میں اتنا نرم بھیجا بنایا، 2 انگلیوں کے بیچ میں رکھ کے مسلنا چاہو تو مسل دو، دھڑکنے والا دل بنایا، انگلیاں بنائی، پور بنائے، پیر بنایا، پنڈلی بنائی، گھٹنا بنایا، ران بنایا، پیٹ بنایا، پیٹھ بنائی، ریڑھ کی ہڈی بنائی، ناک بنائی، آنکھ بنائی، ہزاروں تاروں کا کنیکشن ڈال کر دو، چمکتے ہوئے ٹیوب لائٹ، آنکھوں میں روشنی ڈال دی، سمجھنے والا دماغ دے دیا۔ جب ہم یہ سب کام کر سکتے ہیں پہلی بار، فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَىٰ، نر و مادہ بھی بنا دیا، لڑکا اور لڑکی بھی بنا دیا۔ ہائے انسانوں، تو تم بتاؤ، جب میں پہلی بار ایسا کر سکتا ہوں تو کیا دوبارہ ہم تمہارے مرنے کے بعد ہم تمہیں جیوت نہیں کر سکتے؟ أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ، تو کیا میں مرنے کے بعد ہم تمہیں دوبارہ جیوت نہیں کر سکتے؟ جب پہلی بار ہمارے لیے کرنا آسان ہے تو دوبارہ تو اور زیادہ۔ تو میرے بھائیوں،
اس چیز کو ذہن میں رکھیے، والعصر ان الانسان لفی خسر، ہم خسارے کی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے اگر ہم جہنم کے قریب ہو رہے ہیں، اپنی عمر گزار رہے ہیں، اور ایک ایک دن کر کے اگر ہم قبر کے قریب جا رہے ہیں اور جہنم کے قریب ہو رہے ہیں، تو اس سے بڑا خسارہ کوئی نہیں ہے۔ دو چیزیں آگے، چار چیزیں پیش کی گئیں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اس میں دو چیزیں ایک ساتھ اور دو چیزیں ایک ساتھ، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور جنہوں نے عمل صالح کیے، یہ دونوں ایک چیز ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، ایمان اور عمل صالح دونوں ضروری ہے۔ آپ کے پاس ایمان ہے، عمل صالح نہیں، بیکار ہے زندگی آپ کی۔ آپ کے پاس عمل صالح ہے لیکن ایمان نہیں، بیکار ہے آپ کی زندگی۔ چلیے بمبئی، ہم آپ کو دکھاتے ہیں ٹاٹا ہاسپٹل، چلیے اسٹیشنوں پر گرمیوں کے دنوں میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں، چلیے گردوارے دلی میں سنڈے کے دن ہم آپ کو دکھاتے ہیں کتنا بڑا لنگر کرتے ہیں سکھ، غریبوں کو ایک طرف سے ایک لائن سے کھانا کھلاتے ہیں۔ چلیے ٹاٹا ہاسپٹل، کینسر ہاسپٹل بمبے میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ کتنے بڑے بڑے امیر لوگ غریبوں کی مدد کرنے کے لیے لاکھ 2 لاکھ روپے کی چیک لے کے گھومتے ہیں، پھل فروٹ لے کے آتے ہیں، کھانا ٹرکوں میں بھر کے لاتے ہیں اور وہاں کینسر پیشنٹوں میں تقسیم کرتے ہیں، ان کے علاج کا انتظام کرتے ہیں۔ دیکھا جائے تو بظاہر کتنا اچھا کام ہے، لیکن عمل صالح تو ہے لیکن ایمان نہیں ان کے ساتھ، اس لیے بیکار ہے۔ ہمارے پاس ایمان ہے لیکن عمل صالح نہیں ہے۔ نام محمد اسلم، محمد اکرم، محمد اظہر، محمد فلاں، ہمارے نام بہت اچھے ہیں، پوچھو کون ہو؟ مومن ہیں۔ مرنے کے بعد جلنا پسند کرو گے یا دفن؟ نہیں، دفن ہوں گے۔ سب کچھ اپنا ایمان ہے لیکن عمل صالح نہیں ہے ہمارے پاس۔ کئی جگہ مثالیں دی، آپ کو دیتا ہوں۔ ایمان اور عمل صالح کی مثال بالکل اس طرح ہے جیسے موبائل اور سم۔ آپ کے پاس موبائل ہے لیکن سم نہیں ہے تو موبائل کس کام کا؟ آپ کے پاس سم ہے لیکن موبائل نہیں تو سم کس کام کی؟ صاحب مولانا بہت مہنگا موبائل ہے میرا، 1 لاکھ روپے کی قیمت ہے، ایپل کا موبائل ہے میرا، 1 لاکھ کا نہیں 5 لاکھ کا لے لو، لیکن اس سے کیا کرو گے؟ ہیلو ہیلو کر کے دیکھو؟ نہیں، جب تک سم نہیں ڈالو گے۔ آپ کے پاس سم ہے لیکن موبائل نہیں، بہت بیلنس ہے جرجی صاحب، 20,000 روپے ہیں اس میں، ارے 50,000 ہوں، 1 لاکھ روپیہ بیلنس ہے تمہارے سم میں، لیکن اس سم کو کان میں لگا کے ہیلو ہیلو بولو گے، اس سم کو جب تک موبائل میں نہیں لگاؤ گے سم کام کی نہیں، موبائل میں سم نہیں ڈالو گے تو موبائل کام کا نہیں۔ یہ دونوں چیزیں سم اور موبائل کی طرح ہیں۔ آپ کے پاس ایمان ہے، عمل صالح نہیں، بیکار ہے ایمان، اور آپ کے پاس عمل صالح ہے لیکن ایمان نہیں تو بیکار ہے عمل صالح۔ میں نے اس کی مثالیں دے دی آپ کو، دونوں ضروری ہے۔ اور ایک بات اور بتا دوں، سنیے غور سے، ایمان لو سنیے، ایمان ایک معاہدہ ہے اور عمل صالح اس معاہدے کا عملی نتیجہ ہے۔ آپ نے معاہدہ کر لیا لیکن اس معاہدے کے مطابق اگر آپ نے کام نہیں کیا تو معاہدہ بیکار۔ مثلا سنیے، میں ایک مزدور ہوں، آپ نے مجھے اپنے گھر بلایا، جرجی صاحب میری یہ دیوار کھڑی ہونا ہے، کیا آپ اس دیوار کو کھڑا کریں گے؟ کیا مزدوری لیں گے؟ میں نے کہا ٹھیک ہے، 1,000 روپیہ ڈیلی، صبح 9 بجے آؤں گا، 5 بجے میں چلا جاؤں گا، 9 سے 5 تک ڈیوٹی، 5 دن میں آپ کی دیوار میں پوری کھڑی کر دوں گا۔ آپ نے کہا ڈن، 1,000 روپے ڈیلی دیں گے ہم، 5 دن میں ہماری دیوار آپ کھڑی کر دینا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، معاہدہ ہو گیا۔ اب صبح 9 بجے مجھے جانا چاہیے تھا، نہیں گیا، دوسرے دن بھی نہیں گیا، تیسرے دن بھی نہیں گیا، چوتھے دن بھی نہیں گیا، 5ویں دن بھی نہیں گیا۔ جب 5 دن پورے ہو گئے، 6ٹھے دن میں گیا اپنے مالک کے پاس، صاحب
मजदूरी दीजिए, आज छठा दिन है, मालिक क्या कहेगा, अबे किस बात की मजदूरी लेने आया है? साहब उस मुआहदे की जो हमारे और तुम्हारे दरमियान तय हुआ था, हमारे और तुम्हारे दरमियान तो ये तय हुआ था कि 5 दिन आप काम करेंगे, 5 दिन में हम आपको 5,000 रुपए देंगे, हुआ था ना? हाँ, तो मुआहदा तो हुआ था ना, इकरार तो मैंने किया था ना कि हाँ मैं काम करूंगा जी, तो लाइए ना 5,000 रुपए। कहेगा भाई पागल है क्या, इकरार किया था तो आया क्यों नहीं? अरे मैं नहीं आया इससे क्या मतलब, मैंने इनकार तो नहीं किया था ना कि नहीं आऊंगा, मैं इकरार कर रहा था कि मैं आऊंगा, किया था आऊंगा, और मुआहदा हमारे तुम्हारे दरमियान तय हो चुका था। आप दीजिए मुझे 5,000 रुपया, आप दे देंगे मुझे? नहीं, आप उल्टा डांटेंगे और कहेंगे कमीने जब तुझे नहीं आना था तो पहले बता देता, 5 दिन तक मैंने तेरा इंतजार किया, दूसरे को मैं काम पे लगा लेता, क्यों नहीं आया, मेरा नुकसान और हुआ। मेरे भाइयों पता चला कि सिर्फ मुआहदा काफी नहीं है, मुआहदे के ऊपर जो आपने इकरार किया है वो इकरार भी काफी नहीं है, बल्कि मुआहदे के मुताबिक आपको काम करना था। आपको 9 बजे जाना था और 5 बजे तक उसकी दीवार को खड़ा करना था, आपने ये काम नहीं किया, इसलिए आपको इस बात की मजदूरी नहीं मिलेगी। ईमान एक मुआहदा है, सुनिए, ईमान एक मुआहदा है और उस मुआहदे का इकरार और उसका अमली नतीजा अमले स्वाले है। आपने ईमान कबूल कर लिया, इस्लाम ले आए, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, आपने इस बात का इकरार कर लिया कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। अब आपने इस बात का भी इकरार कर लिया कि इस मुआहदे के बाद अब हमें 5 वक्त की नमाज पढ़नी है, रमजान के पूरे महीने के रोजे रखना है, हमें हज भी करना है, हमें ज़कात भी देना है। आपने इस मुआहदे के साथ साथ ये इकरार भी कर लिया, लेकिन नमाज भी नहीं पढ़ी, रोजा नहीं रखा, हज नहीं किया, आपने ज़कात भी नहीं दी, और कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होकर क्या आप जन्नत मांग सकते हैं? क्या आप ये कह सकते हैं कि अल्लाह मुझे जन्नत दे, क्योंकि मैंने ईमान कबूल किया था, मैंने मुआहदा किया था, मैंने इस बात का इकरार किया था कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल है। अल्लाह क्या कहेगा, मेरे बंदे ये मुआहदा था, तूने कबूल किया था, लेकिन इस मुआहदे की जो शर्त थी 5 वक्त की नमाज, रोजा, हज, ज़कात, अच्छे अमाल, नेक काम, वो तुमने नहीं किए। अल्लाह नहीं किए तो क्या हुआ, इकरार तो किया था, इकरार तो किया था, नमाज पढ़ना चाहिए, मानता तो था, रोजा रखना चाहिए, मानता तो था, किया नहीं तो क्या हुआ, लेकिन इकरार तो था, तस्लीम तो करता था, इसलिए मुझे तू जन्नत दे। क्या अल्लाह जन्नत दे देगा? नहीं, ईमान एक मुआहिदा है, अमले स्वाले ये उस मुआहिदे का अमली नतीजा है। जब तक हम अमले स्वाले नहीं करेंगे मेरे प्यारे साथियों, मुआहिदा पूरा नहीं होगा। आप सिर्फ उस मजदूर की तरह मत बनिए जो अपने मालिक से इकरार करता है कि हम कल 9 बजे आएंगे और 5 बजे तक हम काम करेंगे, और नहीं आए और शाम को मजदूरी लेने पहुंच गए, और ये कहो कि हाँ वादा तो था, इकरार तो किया था। सिर्फ इकरार की वजह से आपको मजदूरी नहीं मिल सकती है, सिर्फ ईमान कबूल कर लेने की वजह से, सिर्फ मुआहिदा एक्सेप्ट कर लेने की वजह से और मुआहिदे पर मुआहिदे का इकरार कर लेने की वजह से हमें जन्नत नहीं मिलेगी। जब तक कि हम 9 बजे से लेके 5 बजे तक ड्यूटी न करें तो हमें 1000 रुपया नहीं मिलेगा। उसी तरीके से जब तक हम इस ईमान के जो मुतालबे हैं जब तक हम पूरा नहीं करेंगे, हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन भी जन्नत नहीं देगा। ईमान अपने अंदर पैदा कीजिए और ईमान के साथ साथ अमले स्वाले की पाबंदी कीजिए। मेरे प्यारे साथियों, सहाबा किराम की पूरी जिंदगी ईमान के साथ और अमले स्वाले के साथ भरी पड़ी है। हजरत अबू तलहा अंसारी को देखिए, बुढ़ापे में लाठी टेक कर मस्जिद में जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं, लेकिन कुरान की किसी सहाबी के जबान से ये आयत सुन लेते हैं, इनफिरू खिफाफन व सिकालन वजाहिदू बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम फी सबीलिल्लाह। इनफिरू खिफाफन व सिकालन, हर हाल में अल्लाह की राह में निकलो, जंग के लिए जाओ। खिफाफन व सिकालन, चाहे दुश्वारी हो या परेशानी, आसानी हो या
परेशानी, हर हाल में तुम्हें जंग के लिए निकलना है, हर हाल में तुम्हें निकलना है। हजरत अबू तला अंसारी बुढ़ापे में लाठी टेक कर चलते हैं, कमर झुक चुकी है, अपने बेटों से कहते बेटो हमारे लिए घोड़ा तैयार करो, मैं मैदान जंग में जाऊंगा। बेटों ने कहा अब्बू आप अल्लाह के नबी के जमाने में लड़े, अबू बकर के जमाने में भी लड़े, उमर फारूक के जमाने में भी लड़े, अब उस्मान गनी का जमाना है, आप बहुत बूढ़े हो चुके हैं, कमजोर हो चुके हैं, कमर झुक चुकी है और इस वक्त भी आप लड़ने की बात कर रहे हैं, जिहाद में जाएंगे। फरमाया बेटो तुम जो दलील दे रहे हो कि मैं कमजोर हो गया हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, तुम्हारी दलील कमजोर है, उसमें दम नहीं है। कुरान तो कहता है इनफिरू खिफाफन व सिकालन, हर हाल में निकलो, चाहे आसानी हो या परेशानी, दुश्वारी हो या सहूलत, हर हाल में निकलना है। नहीं नहीं अरे मेरे प्यारे बेटो मुझे हर हाल में निकलना है। कुरान ने जब हर हाल में कहा तो हमें निकलना है। नहीं माने, बेटों का इनकार बाप का इसरार, बेटों का इनकार बाप का इसरार, बाप का इसरार ही गालिब आ गया और बेटों ने घोड़ा दे दिया, तलवार दे दी, लो तुम्हें लड़ना है तो जाओ, जब तुम नहीं मान रहे हो। अबू तला अंसारी जंगी काफिले में शरीक हो जाते हैं और दरिया का सफर कर रहे हैं, समंदर का सफर कर रहे हैं, पानी के जहाज में बैठ जाते हैं, शिप में बैठ जाते हैं। शायद अल्लाह को यही मंजूर था, वो मैदान जंग तक नहीं जा पाए और बीचों बीच समंदर में जब उनका जहाज पहुंचता है, उनकी शिप पहुंचती है, वहीं पर उनको बुखार आ जाता है और हज़रत अबू तला अंसारी वहीं इंतकाल कर जाते हैं। अबू तला अंसारी को बीच रास्ते में उनका इंतकाल हो जाता है, उनको लकड़ी के एक संदूक में बंद किया जाता है, उनकी जनाजे की नमाज पढ़ी जाती है और उसी समंदर के हवाले उनको कर दिया जाता है। मैं कहना ये चाहता था मेरे भाइयों, कुरान की आयत जैसी उनके सामने आई और ईमान उनके अंदर जाग गया। जब ईमान उनके अंदर जागा तो अमले स्वाले के लिए वो तड़प उठे, ये ईमान भी जरूरी है और अमले स्वाले भी जरूरी है। हजरत अबू दहदा अंसारी का नाम किसने नहीं सुना है? हजरत अबू दहदा अंसारी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए हैं, कुरान की आयत नाजिल होती है, अल्लाह के नबी सहाबा से कहते हैं मंज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है जो तुम में अल्लाह को कर्ज हसना दे? हजरत अबू दहदा कहते हैं अल्लाह को कर्ज हसना देंगे तो हमें क्या मिलेगा? फरमाया बदले में जन्नत मिलेगी। हजरत अबू दहदा कहते हैं कि मैंने दोनों बाग अल्लाह को कर्ज हसना दे दिए, गोल्डन हदीका, अपने दोनों बाग अल्लाह को कर्ज दे दिया। जाइए अल्लाह के रसूल दोनों बाग मैं आपको दे रहा हूं, अल्लाह को कर्ज हसना। अल्लाह के नबी ने फरमाया दोनों नहीं, एक दे दो और एक से अपने बीवी बच्चों का गुजर बसर चलाओ। दोनों दे दोगे तो फिर भीख मांगोगे, तुम्हारे पास क्या रह जाएगा? अल्लाह के नबी ने एक बाग को कबूल कर लिया और एक छोड़ दिया। हजरत अबू दहदा उस बाग के पास जाते हैं जो अल्लाह को कर्ज हसना दे दिया था, वहां उनकी बीवी है, उनके बच्चे हैं, जल्दी से उनको हाथ पकड़ के बाहर निकालते हैं और कहते हैं मेरी बीवी इस बाग का एक भी खजूर मत खाओ। बीवी ने कहा क्यों? कहा ये मैंने अल्लाह को कर्ज हसना दे दिया है, मैंने अल्लाह को कर्ज दे दिया है। बीवी ने कहा इसमें फायदा क्या है? जवाब मिला कि अल्लाह के नबी ने कहा जो अल्लाह को कर्ज हसना देगा अल्लाह बदले में जन्नत देगा। बीवी चीख पड़ी मेरे शौहर अगर एक बाग देकर हमें जन्नत मिल रही है तो ये सौदा महंगा नहीं है, आप बहुत सस्ते में निबट गए। आए मेरे प्यारे शौहर जाइए, अब अपने बच्चों के मुंह से खजूर निकाल ली और उसी बाग में डाल दिया। अपनी बीवी के दामन में जो खजूर थे उनको भी छीन कर उसी बाग में डाल दिया और फरमाया अल्लाह इस बाग तक पहुंचने में मुझे थोड़ी देर हो गई, जो बच्चे मेरे खजूर खा चुके उनको तो उनके पेट से मैं नहीं निकाल सकता, लेकिन जो खजूर मेरे बच्चों के मुंह में था आय अल्लाह मैंने उन खजूरों को भी निकाल कर तेरे बाग में डाल दिया। आय अल्लाह मैंने अपना काम पूरा किया, मैंने अपना वादा पूरा किया, तू अपना वादा पूरा कर। आय अल्लाह मैंने ये बाग कर्ज हसना दे दिया, तू बदले में मुझे जन्नत दे दे। मेरे भाइयों ईमान जब किसी के अंदर जागता है तो फिर ईमान के बाद ये ताकत भी उसके अंदर पैदा होती है। बताइए आपके अंदर ईमान है तो उसके अमली मुजाहिरे क्या है? क्या ईमान जाहिर होता है? क्या हम अपने आप को मोमिन कह सकते हैं?
وہ کون سا ایمان تھا؟ وہ ایک عورت اللہ کے نبی کے پاس آ کر کہتی ہے اے اللہ کے رسول مجھ سے زنا کا صدور ہو گیا ہے، انی قد اصبت الحد یا رسول اللہ، مجھے سنسار کر دو، پتھروں سے مار مار کر اپنے جرم کا اقرار کر رہی ہے۔ اور اللہ کے نبی نے کہا جاؤ اس عورت کو پتھروں سے مار ڈالو کیونکہ اس نے زنا کا اقرار کر لیا ہے۔ اس عورت کو جب لے جایا جانے لگا تو گر گئی، کہنے لگی میرے پیٹ میں بچہ ہے۔ علم نبی اکرم کو ہوا تو اللہ کے رسول نے اس عورت کو چھوڑ دیا اور کہا جب بچہ پیدا ہو جائے تب آنا، اس لیے کہ جب تک تیرے پیٹ میں بچہ ہے اس بچے کی جان نہیں لی جا سکتی ہے، غلطی تیری ہے لیکن سزا اس بچے کو کیوں ملے جو تیرے پیٹ میں پل رہا ہے۔ اتنی بڑی انسانیت یہ اسلام سکھا سکتا ہے۔ جب بچہ پیدا ہو گیا تب وہ آئی، لیجئے اس بچے کے، وہ رونے لگا، ماں کہنے لگی اللہ کے نبی میری آخری خواہش پوری کر دیجئے، اس بچے کا دودھ مجھے اپنی پستانوں کا دودھ اس بچے کو پلا لینے دیجئے اور یہی میری آخری خواہش ہوگی۔ دے دیا اس بچے کو کہ لے جاؤ یہ بچہ۔ اس نے دودھ پلایا، اللہ کے نبی نے دیکھا کہ اس کے ہونٹوں پر دودھ لگائے اور اس بچے کو ابھی اس ماں کے دودھ کی ضرورت ہے، تو فرمائے گا عورت ادھر آؤ اس بچے کو لے جاؤ۔ کہا کیوں؟ کہا اس بچے کی غذا تمہاری پستان میں موجود ہے، ابھی میں تمہیں نہیں مار سکتا، تمہیں پتھروں سے قتل نہیں کر سکتا کیونکہ اس بچے کی غذا تمہاری پستان میں ہے، میں بے رحم نہیں ہوں، اس بچے کا حق نہیں مار سکتا، جب تک یہ بچہ روٹی نہ کھانے لگے تب تک تمہیں سزا نہیں دی جائے گی، جاؤ اپنے گھر میں اس بچے کو لے کر جاؤ، اس کو اپنی پستان کا دودھ پلاؤ، جب یہ روٹی کھانے لگے تب لے کر آنا۔ پھر وہ روٹی کھانے لگا تب لے کر آئی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا خاتون اب تیرے لیے میرے پاس کوئی گنجائش باقی نہیں ہے، جتنا چھوڑنا تھا چھوڑ دیا اور جتنی گنجائش ہو سکتی تھی رحم و کرم کی وہ کر دی، اب کوئی گنجائش نہیں ہے میرے پاس تیرے لیے، جاؤ اس کو لے جاؤ۔ اور بچہ ایک کسی صحابی کو دیا اور اس عورت کو سینے کے برابر گاڑ دیا اور پتھروں سے اس کو مار مار کے ختم کر دیا۔ وقت بتانے کا مقصد صرف یہ ہے میرے بھائیوں، یہ اس عورت کے اندر ایمان تھا، جاگ گیا، کہنے لگی اللہ کے رسول میں بکریاں چرا رہی تھی، میرا شوہر 2-3 سال سے نہیں ہے گھر پہ اور وہاں جنگل میں ایک اور آدمی تھا جو بکریاں چرا رہا تھا، ہم لوگوں کی آنکھیں چار ہو گئیں، چونکہ جوانی کی دہلیز پہ میں قدم رکھے ہوئے تھی اس لیے اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکی اور پہاڑ کے دامن میں ہم سے زنا کا صدور ہو گیا۔ لیکن زنا ہونے کے بعد فوراً پچھتاتی اور کہتی اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے، اے اللہ کے نبی مجھے پاک کر دیجئے۔ یہ ایمان کی وہ طاقت تھی جس نے یہ نہیں دیکھا کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے، میری کتنی رسوائی ہوگی، میری کتنی بدنامی ہوگی، وہ آ کر کہتی ہے کہ اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے، اے اللہ کے نبی مجھے پاک کر دیجئے۔ یہ ایمان کی طاقت ہے جو اپنے آپ کو دنیا میں اسلامی سزا پانے کے لیے تیار کر لیتی ہے، اس دنیا میں پتھروں سے پٹ پٹ کر اور مار کھاتا کر مر جانا یہ اس سزا سے بہتر ہے جو جہنم میں مرنے کے بعد ملے گی۔ یہ ایمان تھا جو جہنم کی سزا سے بچنے کے لیے دنیا میں سزا پانے کے لیے وہ عورت تیار ہو گئی۔ میرے بھائیوں ہم اور آپ اپنے گریبانوں میں جھانک کر دیکھیں کیا ایمان کی یہ طاقت ہمارے اندر ہے۔ جب ایمان کی طاقت ہمارے اندر آ جاتی ہے تو کوئی کچھ نہیں دیکھتا، پھر وہ طاقت اس کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ ابھی ایک پولیس والا آپ کے گاؤں کا، آپ کے تھانے کا آپ کے گاؤں میں آ جائے، نہ اس کے پاس لاٹھی ہو، نہ ڈنڈا، نہ بندوق، اور ابھی وہ کہے کہ میں نے سنا ہے اس گاؤں میں بہت جوا کھیلا جا رہا ہے، ابھی سب کو ڈانٹے، سب لوگ بھیگی بلی بنے سنتے رہیں گے اس کی بات، کوئی بولے گا نہیں اس کے سامنے، وہ اکیلا پولیس والا، اکیلا تھانے دار پورے گاؤں کو ڈانٹے گا، پھٹکارے گا، سب پر حاوی ہوگا اور سب لوگ بھیگی بلی بنے کے سنتے رہیں گے۔ کیوں؟ وہ تھانے دار اکیلے سب کو کیوں ڈانٹتا ہے؟ اور آپ لوگ اس سے سوال جواب کیوں نہیں کرتے؟ سارے لوگ مل کر اس کو نہیں مارتے، کیوں؟
क्योंकि आपको मालूम है कि वो पुलिस वाला आया अकेले जरूर है, लेकिन अकेले वो है नहीं, उसके पास ताकत है सरकार की, उसके पास ताकत है गवर्नमेंट की। वो अकेले नहीं बोल रहा है, वो ऑन ड्यूटी है। अगर मैंने उसको एक थप्पड़ भी मारा तो पूरा इलाका पुलिस छावनी में बदल जाएगा। और उस पुलिस वाले को ये हिम्मत, जो पूरे गांव को डांटता है, ये हिम्मत कहां से आई? क्योंकि पुलिस वाला ये जानता है कि मैं अकेले नहीं हूं, मेरे पास सरकार की ताकत है। मेरे भाइयों, इसी तरीके से सारे दुश्मन हमारे सामने खड़े हों, हम अकेले हों, लेकिन जब ईमान की ताकत अगर हमारे अंदर पैदा हो जाए तो फिर हम किसी से डरते नहीं हैं। फिर देख लीजिए, लोग मारते चले जाएं, लेकिन हम नहीं डरेंगे। क्यों? क्योंकि ईमान की ताकत है हमारे अंदर। सुमैया के हालात में नजर डालिए, बिलाल के हालात में नजर डालिए, खुबैब के हालात में नजर डालिए, खुबाब के हालात में नजर डालिए, उन सहाबा इकराम की जिंदगियों पे नजर डालिए, जिनको बांध के मारा गया, जिनको जंगलों में मारा गया, जिनको गरम रेत पे लिटाया गया, जिनके सीने पे भारी पत्थर रखा गया, लेकिन इसके बावजूद वो माने नहीं है। यही उनकी जबान से निकलता रहा, अल्लाहु अहद, अल्लाहु अहद, अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। ये कैफियत हमारे और आपके अंदर भी आनी चाहिए। मेरे प्यारे साथियों, जब ईमान की ताकत किसी के अंदर आ जाती है तो फिर वो किसी से नहीं डरता। कुरान करीम हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके हरीफ फिरौन का एक वाकया बयान करता है। जब फिरौन बेबस हो गया तो उसने मूसा को चैलेंज किया, मूसा तुम अपने साथियों को लेकर एक मैदान में आ जाओ, हम भी एक साथियों को लेकर मैदान में आ जाते हैं, आओ आमना सामना कर लेते हैं, हक और बातिल का फैसला आज हो जाता है, आओ सामने। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके चैलेंज को कबूल कर लिया और इसी मैदान में जमा हो गए। ऐसे ही मैदान में जमा फिरौन के साथ पूरा लाव लश्कर और मूसा अलैहिस्सलाम के साथ चंद गिने चुने लोग। मुकाबला शुरू होता है। फिरौन ने अपने जादूगरों से कहा है, जादूगरों, मूसा और मूसा के फौज के सामने, मूसा और उनकी कौम के सामने तुम्हें हावी होना है। बताओ हम हार तो नहीं जाएंगे। जादूगरों ने क्या कहा, कैसे हार सकते हैं साहब, हम लोग माहिर हैं। ठीक है, आज मूसा को शिकस्त होनी चाहिए। ठीक है, होगी। जादूगरों ने पूरे एतमाद के साथ फिरौन को भरोसा दिलाया, होगी, लेकिन लालची थे। कुरान की जबान से सुनिए, फिरौन के जादूगरों ने सबसे पहला सवाल क्या किया, पढ़िए कुरान। इन्ना लना लअजरन इन कुन्ना नहनुल गालिबीन। मेरे सरदार, मेरे बादशाह फिरौन, हम अपना जादू दिखाएंगे, मूसा और मूसा की कौम भाग जाएगी, हम जीत जाएंगे। अगर हम गालिब आ गए तो हमारा इनाम क्या होगा, आप हमें इनाम क्या देंगे? आओ सुनो और देखो ईमान क्या है और ईमान की ताकत क्या है। और हम आज मोमिनों से खिताब कर रहे हैं, मुसलमानों से। अपने जो चंद लोग यहां रह गए हैं इस फील्ड के अंदर, अपने ईमान को जगाओ। ये वाकया तो सुनी लो, कम से कम उससे अपना इम्तिहान ले लो कि हम कितने बड़े मोमिन हैं और कितने पक्के मोमिन हैं। इस वाकये को सुन लीजिए आप। पहला सवाल, हमारा इनाम क्या होगा? इन्ना लना लाजरन इन कुन्ना नहनुल गालिबीन। अगर हम गालिब आ गए मूसा पर, मूसा की कौम पर, तो हमारा इनाम क्या होगा? पता चला कि फिरौन के जादूगरों को इनाम की फिक्र थी। फिरौन ने क्या जवाब दिया? नअम व इन्नकुम लमिनल मुकर्रबीन। तुमको हम अपनी कैबिनेट में शामिल कर लेंगे, हम तुम्हें अपना मुकर्रब बना लेंगे, उस वक्त तुम हमारे मुकर्रब हो जाओगे। अगर मूसा हार गया और मूसा की कौम हार गई और मुंह की खा गई तो तुम हमारे मुकर्रब हो जाओगे। जहां हम बैठेंगे मेरे पास तुम बैठोगे, यानी मेरी कैबिनेट में शामिल हो जाओगे। मेरे मंत्रालय, मेरी मिनिस्ट्री तुम्हें मिलेगी।
گی, جو نیابت ہوگی وہ ہم تمہیں دیں گے, ہمارے بعد جو عہدے ہوں گے وہ ہم تمہیں دے دیں گے. وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ, ہم تم کو اپنے قرابت داروں میں, قریب قربت, ہم آپ کو اپنا مقرب بنا لیں گے. جادوگر خوش ہو گئے. اب ظاہر بات ہے آج کل جو مقرب بنے ہیں ہمارے مودی جی کے, مسلمانوں میں بھی بہت سے لوگ ہیں, مختار عباس نقوی, شاہ نواز حسین اور بہت سے لوگ ہیں جو آج قریب. تو اب سوچئے ان کی 5 انگلی گھی میں ہے کہ نہیں. اگر تم یہ کام کرو گے تو تم مودی جی کے مقرب ہو جاؤ گے. تو مودی جی کے مقرب ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بہت زیادہ سہولتیں تمہارے لیے. تو فرعون جب یہ کہہ دے کہ وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ, اگر موسیٰ ہار گیا, موسیٰ کی قوم ہار گئی تو تم میرے مقرب ہو جاؤ گے, تو اس کا مطلب سمجھ رہے ہیں میری بادشاہت میں تمہیں سب کچھ ملے گا. ٹھیک ہے. چلا, جادوگروں نے رسیاں نکالی اور رسیاں نکالنے کے بعد پھینکی. دیکھیے آپ کیا ہوا. جیسی جادوگروں نے رسیاں نکال کر پھینکی, وہ رینگتے ہوئے سانپ بن گئے, رینگنے لگے, سانپ بن کر رینگنے لگی. حالانکہ وہ سانپ تھے نہیں, لیکن دیکھنے والوں کو سانپ دکھائی دے رہا تھا. موسیٰ کو لگا یہ سانپ ہے, موسیٰ کی قوم کو لگا کہ یہ سانپ ہے. موسیٰ ڈرنے بھی لگے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تخف یا موسیٰ, اے موسیٰ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے وہ رینگتے ہوئے سانپ بن گئے, موسیٰ ڈرنے لگے. حکم ہوتا ہے ان القی عصاک, ان القی عصاک, اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں جو ڈنڈا ہے, جو لاٹھی ہے, تم اس کو زمین پر مارو اور میری قدرت کا نمونہ دیکھو. اے موسیٰ, ہم جو ڈنڈا ہے تمہارے ہاتھ میں, لاٹھی ہے, اس کو زمین پہ مارو. موسیٰ علیہ السلام نے اس لاٹھی کو جو ان کے ہاتھ میں تھی زمین پر مارا. اور سنو, جیسی لاٹھی زمین پہ ماری وہ ایک اژدہا بن گیا. وہ لاٹھی ایک اژدہا بن گیا, اور جو سانپ تھے منہ کھولا اور سارے سانپوں کو اپنے اندر سما لیا, اندر کو سانس لی. وہ جادوگروں کی جو رسیاں سانپ بنی ہوئی تھی وہ سب اژدہے کے منہ میں آ گئی. فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ, جیسے ہی موسیٰ نے ڈنڈا مارا اژدہا بنا, اور اژدہا بن گیا تو سارے سانپوں کو کھا گیا. یہاں سے دیکھیے معاملہ کیا بنتا ہے. یہاں تک تو آپ نے بہت سے مولویوں سے سنا ہوگا, آگے کے جملے بھی سنے ہوں گے, لیکن یہاں دیکھیے جب جادوگروں نے دیکھا کہ موسیٰ نے جو چیز ماری زمین پر وہ اژدہا بن گیا اور ہمارے سانپوں کو نگل گیا, تو سمجھ گئے جادوگر نہیں, ہم نے جو دکھایا وہ تلسم تھا, ہم نے جو دکھایا وہ جادو تھا. موسیٰ نے جو دکھایا وہ جادو نہیں ہے, وہ اللہ کی طرف سے مدد ہے. اگر جادو ہوتا تو موسیٰ کے جادو کا جواب ہم جادو سے دے کر موسیٰ کو کہ جادو کو ختم کر دیتے, لیکن موسیٰ نے جو دکھایا وہ جادو ہے ہی نہیں, وہ تو حق ہے, وہ تو اللہ کی طرف سے ایک واضح نشانی ہے. اس لیے کیا کیا فرعون کے لشکر میں جو جادوگر تھے, جب انہوں نے دیکھا کہ اژدہا بن گیا اور ہمارے سانپوں کو نگل گیا, یہ جادو نہیں ہے, اگر جادو ہوتا تو ہم اس کا توڑ نکال لیتے, لیکن یہ تو اللہ کی مدد ہے, اللہ کی طرف سے واضح نشانی ہے. جب اژدہے کو لاٹھی کو اژدہا بنتے ہوئے دیکھا اور اللہ کی اس واضح نشانی کو دیکھا تو چیخ پڑے آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون, ہم اس اللہ پر ایمان لائے جو دونوں جہان کا رب ہے, ہم اس کائنات کے رب پر ایمان لائے جو دونوں جہان کا پالنے والا ہے, رب موسیٰ و ہارون, جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. یہ جادوگر جو ابھی فرعون سے انعام مانگ رہے تھے, بتاؤ ہمیں کیا انعام دو گے, بتاؤ ہماری مزدوری کیا ہوگی, بتاؤ ہمیں کیا دو گے تم اپنے خزانے سے. اور فرعون نے سب سے بڑا خزانہ دے دیا کہ تم ہمارے مقرب ہو جاؤ گے, ہمارے کیبنٹ میں شامل ہو جاؤ گے. لیکن جب دیکھا کہ موسیٰ نے جو چیز دکھائی ہے وہ جادو نہیں ہے, اللہ کی طرف سے واضح نشانی ہے, تو ایمان لے آئے. اور ایمان بھی لائے تو کیا آمنا برب العالمین. جب یہ کہا کہ ہم رب العالمین پر ایمان لائے, تو چونکہ فرعون بھی اپنے آپ کو رب العالمین کہتا تھا, اس لیے فوراً جادوگروں نے کہا کہ نہیں, آمنا برب العالمین, رب العالمین پر ایمان لائے, فرعون تجھ پر نہیں, رب موسیٰ و ہارون, اس رب پر جو
موسیٰ کا رب ہے اور جو ہارون کا رب ہے، یعنی تیرے اوپر نہیں، موسیٰ اور ہارون کے رب کو ہم نے اپنا رب مان لیا ہے، یعنی اس رب پر ایمان لائے۔ سوچو فرعون پر کیا گزری ہوگی۔ فرعون کے ہی سامنے فرعون کے قریبی لوگ ایک دم ایمان لے آئے، لیکن ایمان لانے کے بعد ان جادوگروں کی طاقت کا حال دیکھیے کیا ہوا۔ معلوم ہے کہ فرعون سامنے ہے، یہ بھی معلوم ہے کہ فرعون کے لاؤ لشکر اس کا ساتھ ہے۔ فرعون نے کیا کہا، اچھا پلٹ گئے، ادھر چلے گئے، موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آئے، ہماری اجازت بھی نہیں لی۔ کہا اب اجازت کی کیا ضرورت، واضح نشانی دیکھ لی، اب اجازت کی کیا ضرورت ہے، کوئی اجازت کی ضرورت نہیں۔ فرعون ہم اللہ رب العالمین پر ایمان لائے، تیری اجازت کیوں لے؟ سنیے جملہ، فرعون نے پھر ان کو دھمکی دی، اور دھمکی کیا دی، لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ۔ ہٹ جاؤ، جلدی سے موسیٰ اور ہارون کے رب کے اوپر سے ایمان ہٹا لو، میرے اوپر لے آؤ، اور اگر تم نے ایسا نہیں کیا لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ، ابھی سب کے سامنے تمہارے ہاتھ اور تمہارے پیر کٹوا دوں گا۔ من خلاف، مخالف سمتوں سے، اگر دایاں ہاتھ کاٹیں گے تو بایاں پیر، اور بایاں ہاتھ کاٹیں گے تو دایاں پیر۔ جلدی سے اپنا ایمان ہٹا لو موسیٰ اور ہارون کے رب سے، ہمیں اپنا رب مان لو، نہ تو کیا ہوگا، لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ، ابھی سب کے سامنے ہم تمہارے ہاتھ کٹوا دیں گے اور پیر کٹوا دیں گے، دائیں ہاتھ کاٹیں گے تو بایاں پیر، اور بایاں ہاتھ کاٹیں گے تو دایاں پیر۔ ہٹاؤ ایمان، اور ہاتھ پیر کاٹنے کے بعد بھی لَأُقَطِّعَنَّكَ أُقَطِّعَنَّ، یہاں سے کاٹ دیا خبر ختم، یہاں سے کاٹ دیا نہیں، الفاظ کی زیادتی معنی کی زیادتی پر دلالت کرتی ہے۔ عربی زبان میں قطع یقطع کے معنی ہوتے ہیں کاٹنا، اور قطع یقطع تقطیع کے معنی ہوتے ہیں ٹکڑے ٹکڑے کرنا۔ یعنی اس نے کہا فرعون نے لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ، ہم تمہارا پیر اور ہاتھ کاٹیں گے نہیں، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے، بوٹی بوٹی کر دیں گے، کئی جگہ سے کاٹیں گے، جس کو ہم اپنی زبان میں بولتے ہیں قیمہ قیمہ کر دینا۔ ہم تمہارے ہاتھ اور پیروں کو مخالف سمتوں سے کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے، اور اس کے بعد چھوڑ نہیں دیں گے تمہیں، نہیں، ثم لأصلبنکم اجمعین، تم سب کو ہم سولی پہ لٹکا دیں گے، تم سب کو ہم سولی پہ چڑھا دیں گے، جان سے مار دیں گے، پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیں گے۔ لیکن ایمان جب آ گیا، آمنا برب العالمین کہہ دیا، رب موسیٰ و ہارون کہہ دیا، تو اتنی بڑی دھمکی کے باوجود ڈرے نہیں۔ یہ جادوگر کیا کہنے لگے، جو انہوں نے جواب دیا وہ سنیے، لن نُصِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذِي فَطَرَنَا فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ إِنَّمَا تَقْضِي هَٰذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا۔ آئے فرعون، جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا اس رب کی طرف سے واضح نشانیاں دیکھنے کے بعد، جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا اس کی طرف سے واضح دلیل آ جانے کے بعد، اب ہم تجھ پر پھر لوٹ جائیں اور موسیٰ کو چھوڑ دیں، یہ ہم سے نہیں ہوگا۔ اب ہم موسیٰ کو نہیں چھوڑ سکتے، موسیٰ کے رب کو نہیں چھوڑ سکتے، رہی تیری دھمکی جو تو میرے ہاتھوں کو اور پیروں کو کاٹنا چاہتا ہے اور سولی پہ لٹکانا چاہتا ہے، فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، تجھے جو کرنا ہو کر، جو بھی فیصلہ سنانا ہو سنا، میرے ہاتھ کاٹ، پیر کاٹ، زبان کاٹ، گردن کاٹ، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا ہو کر، فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، تجھے جو کچھ بھی کرنا ہے کر، لیکن یاد رکھنا، إِنَّمَا تَقْضِي هَٰذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، یہ سب کچھ تو صرف اس دنیا ہی میں کر سکتا ہے، آخرت میں تو میرا مالک نہیں ہے، دنیا میں سزا دے سکتا ہے، آخرت کا تو میرا مالک نہیں ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہاں سے آپ اندازہ لگائیے، جو ابھی انعام مانگ رہے تھے فرعون سے، لیکن جب موسیٰ نے لاٹھی ماری اور اژدہا بن گیا، اللہ کی طرف سے اس نشانی کو دیکھا، نشانی کو دیکھنے کے بعد وہ ایمان لائے، اور جب ایمان لائے تو اتنی طاقت پیدا ہو گئی کہ وہ ہاتھ کٹوانے کے لیے تیار ہو گئے، پیر کٹوانے کے لیے تیار ہو گئے، اپنے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کروانے کے لیے تیار ہو گئے۔ فرعون اور فرعون کے لاؤ لشکر سے ڈر نہیں رہے ہیں، اب ان کو انعام کا بھی لالچ
लालच नहीं है, क्योंकि अब उनके अंदर ईमान की ताकत आ गई, और जब ईमान की ताकत किसी के अंदर आती है तो फिर वो किसी से नहीं डरता। एक हमारे ईमान की ताकत है, जाओ देख लो, चंद लोगों को लोग एक आदमी को मजबूर समझ कर पकड़ के और लाठियों पे लाठियों, डंडे पे डंडे मारते हैं और जय श्री राम के जबरदस्ती नारे लगवाते हैं, और मजबूरी में बेचारा लगाता है, सोचता है कि शायद ये नारा लगाने से हमारी जान बच जाए। लेकिन प्यारे साथियों, जरा गौर करो, हमारे पास ईमान की ताकत होती तो उस वक्त हम यही कहते, जैसे कोई डंडा मारे, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो जितना कहें जय श्री राम, हमारी जबान से निकले अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे भाइयों, ये ईमान की ताकत आज हमारे पास नहीं है, ये ईमान की ताकत आज हमारे पास नहीं है। सुमैया को बीच में खड़ा कर दिया गया, तबकात इब्न साद के अल्फाज है, उसके जिस्म के कपड़े फाड़ दिए गए, अबू जहल ने नेजा शर्मगाह में दाखिल कर दिया, लेकिन इसके बावजूद कहती है सब्बित कदमैया अला दीनिक या रहमर राहिमीन, अय अल्लाह मेरे दीन को साबित कदम रखना, अल्लाह मेरे दीन को बचा लेना, अल्लाह ये अबू जहल ये सजा देकर मुझसे मेरा दीन छीनना चाहता है, अल्लाह मुझे मेरे दीन पर मजबूती के साथ कायम रखना। अबू जहल दो ऊँटों को मंगाता है, एक ऊँट पूरब की तरफ और एक ऊँट पश्चिम की तरफ चेहरा कर देता है, और दोनों पैर सुमैया के दोनों ऊँट से बांध देता है, कोड़ा उठाता है, कहता है सुमैया अभी ये दोनों ऊँट दोनों सिमतों में भागेंगे और तू बीच से तेरे दो टुकड़े कर दिए जाएंगे, बता अब तू मोहम्मद के रब को छोड़ती है या नहीं छोड़ती है। हंसती है, इस पोजीशन में हंसती है, पैर बंधे हैं हंस रही है, कोड़ा अबू जहल के हाथ में है लेकिन हंसती है, कहती अबू जहल जितनी देर तू इन ऊंटों को भगाने में लगा रहा है उतनी ही देर मुझे रब की जन्नत में जाने में लग रही है। मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर लाकर हम अपने आप को देखें, हम अपने आप को टटोलें, हम अपने आप को लड़ें और देखें कि सुमैया के अंदर ये कौन सी ताकत थी। अबू जहल खड़ा है, अबू लहब खड़ा है और कुरैश के बड़े बड़े लोग खड़े हैं, सजा दे रहे हैं। सुमैया अकेली है, ज्यादा से ज्यादा उसका बेटा अम्मार या उसका शौहर यासिर उसके आंखों के सामने है, पूरी फौज एक तरफ, लेकिन सुमैया इस मौके पर भी चीख रही है अल्लाह अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। ये सुमैया के अंदर ताकत किस चीज ने पैदा की है? ये वही ईमान की ताकत है। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र, और हक बात को टंके की चोट पर कहते रहो, हक बात का ऐलान करते रहो। हक बात कहने में किसी से कोई समझौता नहीं, हक बात कहो, और हक कहोगे तो परेशानियां आएंगी, परेशानी आए तो उस पर सब्र भी करो। हक वही कहे जो परेशानियां बर्दाश्त करने की ताकत रखता हो, और जिसके अंत को जेल में जाने से डर लगता हो, जिसको और भी खतरात हो कि हम ऐसा बोलेंगे या ऐसा कह देंगे तो हमारे साथ ये होगा, आजकल बड़ी ख़राब हुकूमत है, ये है वो, इस तरीके का सोच के अगर आप हक बात नहीं बोलेंगे तो याद रखना, अगर आप सब्र नहीं कर सकते हैं तो हक बात मत बोलिए। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से पूछिए, जिन्होंने बादशाह के खिलाफ फतवा दिया और कहा इन्ना तलाक़ल मुकरिहा लैसा बिशै, जबरदस्ती दी हुई तलाक नहीं होती। जिस बादशाह ने गरीब आदमी की बीवी को मजबूर करके तलाक दिलवाई है और उसको अपने निकाह में रखा हुआ, ये बादशाह हरामकारी कर रहा है, जिनाकारी कर रहा है। बादशाह के सामने कहा है, बादशाह ने कोड़े पड़वाए, हाथ शल हो गए, उठते नहीं थे, पैरों में बेड़ियां डलवा दी, हाथों में हथकड़ियां डाल दी, ऊंट के ऊपर उल्टा लिटा दिया, पूरे मदीने में चक्कर लगाया गया और बताया गया कह दो ये बादशाह का कहना नहीं माना तो इमाम मालिक को ये सजा, और इमाम मालिक कह रहा है ये बादशाह का चमचा झूठ बोल रहा है। बादशाह का कहना न मानने की सजा नहीं, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की हदीस सुनाने की सजा मुझे मिली है, क्योंकि बादशाह ने गरीब, बेबस और लाचार आदमी की बीवी पर जुल्म करके उसके शौहर को मजबूर करके उससे तलाक दिलवा दी और उसकी बीवी को अपनी बीवी बना लिया। लिहाजा जबरदस्ती दिलवाई हुई तलाक नहीं होती। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्ना तलाक़ल मुकरिहा लैसा बिशै, इस ऊंट पर हाथ मेरे टूट चुके हैं, पैरों में खड़े होने की ताकत नहीं है, बेड़ियां पड़ी हैं, हाथों में हथकड़ियां पड़ी हैं, ऊंट पर उल्टे मुंह लटका दिया है। इस हाल में भी मैं यही कहूंगा इन्ना तलाक़ल मुकरिहा लैसा बिशै, जबरदस्ती दिलवाई हुई तलाक नहीं होती। बादशाह जिनाकारी कर रहा है, उस औरत के साथ जिना कर रहा है।
یہ ہوتا ہے حق بولنا. اس پوزیشن میں بھی حق بات کہتے رہے اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے رہے. اس زمانے کے بادشاہ سے نہیں ڈرے, ہاتھ پیر ٹوٹ گئے, گوارا کر لیا, لیکن بادشاہ کے خلاف بولتے رہے, حق بات بولتے رہے. اور جو مار پڑ رہی اس پہ صبر کر رہے ہیں. حق بولو گے تو پریشانیاں آئیں گی, پریشانیاں آئیں گی تو صبر کرنا ہے. اس لیے اللہ نے حق اور صبر دونوں کو ایک ساتھ بیان کر دیا. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. حق بات کہتے رہو, پریشانی آئے تو صبر کرتے رہو. یہ مختصر سا خلاصہ میں نے 1.5 گھنٹے کی اسپیچ میں آپ کے سامنے رکھا ہے. لیٹ ہو گئے, اس میں ہمارا بھی قصور نہیں تھا, آپ کا بھی قصور نہیں ہے. کیا کریں, جو تقدیر میں ہوتا وہ ہوتا ہے. لیکن پھر بھی میں پہنچ گیا, اور مجھے ٹائم ویسے بھی 11-12 بجے کے بعد ہی ملتا ہے. تو میرے بھائیوں, میں آ گیا, پہنچ گیا. ابراہیم صاحب کی محنت بھی رنگ لائی. اللہ تعالیٰ دوست انشاءاللہ تعلقات رہیں گے, زندگی رہی تو پھر کبھی اس کمی کو پھر پورا کیا جائے گا, اور وقت سے پہلے حاضری دینے کی کوشش ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بار الہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمارے اندر ایمان کی طاقت پیدا فرما دے, ایمان اور عمل صالح کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. حق بات کہنے کی اور حق پر پریشانی آئے تو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما. جب تک تو ہمیں زندہ رکھ, اسلام پہ زندہ رکھنا, خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا. وما علینا الا البلاغ المبین, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.